पंजाब भर में पकड़ धकड़ पहले दर्जे का क्रैकडाउन शुरू है, गिरफ्तारियां शुरू हैं, छापे मारे जा रहे हैं और एक लाकानूनियत का, फिस्तायत का, आमरीत का दौर दौरा है, बाजार गर्म है। सिचुएशन ये है कि कल एहतजाज किया गया परसों। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में, पंजाब में हल्के फुल्के अंदाज में एहतजाज किया, जल्द से जुलूस, छोटे छोटे जुलूस निकाले और नारेबाजी की। उसके नतीजे में दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज किए गए हैं, दहशत गर्दी के मुकदमात, और वो भी जमहूरी हक इस्तेमाल करने पे। इस्लामाबाद, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अदालतें इसको नहीं मान रही। जो हौसला अफजा बात है, अदालतें अब इसको नहीं मानती। हमारा अदालती निज़ाम मज़ाहमत कर रहा है, बल्कि वो मजलूमों के साथ खड़ा होने की कोशिश कर रहा है। कुछ खबरें आपके साथ शेयर करता हूं, क्योंकि ईद की छुट्टियों में भी इनको चैन नहीं है और ईद पे भी चैन नहीं है। पीटीआई रहनुमा है इस्लामाबाद से आमिर मुगल, और उन पे भी दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया। उनको कल गिरफ्तार कर लिया गया। अली बुखारी साहब और शोएब शहीन साहब बच गए थे और उनकी भी जमानतों का मामला था। तो इंसदादे दहशतगर्दी की अदालतों में इनकी पेशियां होती हैं। और आमिर मुगल साहब का एक मांगा गया जी, रिमांड मांगा गया, जिस्मानी रिमांड, लेकिन जज थे अबुल हसनात जुल्करनैन साहब, उन्होंने रिमांड नहीं दिया और उन्हें जुडिशल कर दिया और जेल भेज दिया। उम्मीद है कि आज उनकी जमानत हो जाएगी और वो ईद अपनी प्यारों के साथ, अपने बच्चों के साथ कर सकेंगे। जबकि शोएब शहीन साहब और एडवोकेट अली बुखारी जो हैं, उनकी तरफ से भी हुसैन आज़ाद अदालत में पेश हुए और उनकी ज़मानतें करवाई गई और उनकी ज़मानतें भी बिल आखिर मंजूर हो गई। उनके खिलाफ भी दहशतगर्दी के मुकदमात थे। शोएब शहीन और अली बुखारी दोनों हाई कोर्ट के वकील हैं और 10-10 हज़ार के मुचलकों के इव्ज़ उनकी ज़मानतें मंजूर हुई। और जज थे अबुल हसनात जुल्करनैन साहब, उनको भी अंदाज़ा हो चुका है और ये 22 जून तक मुलतवी कर दी गई। दरखास्तों की समात मुलतवी हो गई है, लेकिन फ्री कैन को नोटिस हो गया और एक अच्छी खबर कि अब गिरफ्तारियां नहीं हो सकेंगी। दूसरी जानिब जी, काजी साहब जो हैं, वो बदस्तूर काजी साहब, सारे मामलात अब काजी साहब की अदालत में पहुंच रहे हैं, क्योंकि काजी साहब जो हैं वो आने वाले दिनों में काफ़ी अहम हो जाएंगे। लेकिन क्या वो अब इस एजेंडे को, लंदन प्लान को आगे बढ़ा पाएंगे? मुझे लगता है कि काजी साहब शायद अब उस हद तक आगे न बढ़ सकें जिस हद तक उनको कहा जाएगा, क्योंकि इमरान खान साहब का सियासी कैरियर ख़त्म करवाने के लिए काजी साहब को लॉलीपॉप दिया जा रहा है एक्सटेंशन का, और उन तक मामला पहुंचाया जा रहा है। और काजी साहब तक जो केस पहुंचा है वो है जनाब, बाकी बहुत सारे केसेस पहले भी पहुंच चुके हैं, लेकिन एक और केस उन तक पहुंचा दिया गया है। वो लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 2 दफ़ा वो केस डिसमिस हो चुका है। अब अपील फाइल की गई है इमरान खान साहब की, मुबैना तौर पे जो बेटी का मामला है उसके बारे में ये पटिशन है। उसको अब साजिद नामी शख्स हैं, वो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसको चैलेंज किया है और सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी है और इमरान खान साहब को फरीक बनाया गया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, वो कहते हैं जी 21 मई को ये दरख्वास्त खारिज कर दी थी, लिहाजा इमरान खान साहब की नाअहली की दरख्वास्त जो है वो मंजूर की जाए और ये काम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के ज़िम्मे लगाया गया है। तो देखते हैं कि काजी फाइज ईसा साहब जो हैं और उनके साथी जजेस जो हैं वो किस हद तक इस ट्रेल में आने की कोशिश, इस ट्रेल में फंसते हैं, इस शिकंजे में, कि क्या वो ये काम करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को बहुत ज़्यादा लारे लप्पे लगाए जा रहे हैं। फिर जनाब एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस पे एक शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। जो गिरफ्तारियां हो रही हैं और तमाम पीटीआई के रहनुमा भी आए हैं, काजी असद कैसर साहब और दीगर रहनुमा, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि हमें पुरअमन एहतजाज भी करने नहीं दिया जा रहा। और नवाज शरीफ साहब और उनकी बेटी और उनके भाई और उनके समधी जो कुछ कर रहे हैं, और ये असल मामला ये है कि ये बजट से तवज्जो हटा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये समझना चाहिए कि मामलात असल में ये है कि एक बदतरीन किस्म की महंगाई की लहर आने वाली है। ये जो बजट है आया है और ये बजट मंजूर हो जाएगा, उसके बाद पाकिस्तान के घर घर में ये आग पहुंचेगी, ये लावा पहुंचेगा, और जब ये लावा पहुंचेगा तो फिर उस वक्त जो भी कॉल देगा, एहतजाज की कॉल देगा, तो पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो बाहर निकलेंगे ईद के बाद।
اور اگر یہ کال دی جاتی ہے تو ایسی صورت میں ظاہر ہے اس سے پہلے ہی کچھ بندوبست کر رہے ہیں الیکشن چور اور ان کے سہولت کار سارے کے سارے ملے ہوئے ہیں، اور اس میں چیف الیکشن کمشنر بھی ہیں، اور سارا معاملہ جو ہے اب شفٹ کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب کی طرف، کیونکہ ہائی کورٹس میں اب ان کی دال نہیں گل رہی، نہ ہی لاہور ہائی کورٹ میں دال گل رہی ہے، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور نہ ہی اب جو ہیں انسداد دہشت گردی عدالت کے جج صاحبان ہیں پنجاب میں، پنڈی میں، اسلام آباد میں، ان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ سارے کا سارا ایک فیک ڈرامہ کیا گیا ہے، اور اس میں عدلیہ کے کندھے استعمال کر کے عدالتوں سے جھوٹے مقدمات پہ جھوٹے سزائیں سنوا کے اپنے معاملات حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ مافیاز، اس لیے اب عدلیہ رجسٹ کر رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب جو چیزیں ہیں ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں، اور اب یہ دہشت گردی کے مقدمات عام احتجاج پہ بھی دہشت گردی کے مقدمات درج کر رہے ہیں، لیکن عدالتیں ان کو نہیں مان رہی، اور عدالتیں ان کو ضمانتوں میں بھی ریلیف دے رہی ہیں اور ان کو آزاد بھی کر رہی ہیں۔ ایک چھوٹی سی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل حقیقت یہی ہے، یہ جو کچھ بھی پکڑ دھکڑ چل رہی ہے، خواہ میڈیا کے خلاف ہے یا پولیٹیشنز کے خلاف ہے، پی ٹی آئی کے خلاف، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ توجہ اس طرف نہیں جانی چاہیے، خبروں کی زینت معیشت نہیں بننی چاہیے، جو ناکام معیشت ہے، ناکام معاشی پالیسیاں ہیں، ان کو کوئی بے نقاب نہ کر پائے، کیونکہ پچھلے 27 مہینوں میں پہلے دن سے لے کے دورہ چین تک کسی ملک نے ان کو 1 روپیہ نہیں دیا، 1 روپیہ، اور قرضے انہوں نے جو دیے ان کو وہ ری شیڈول کر رہے ہیں، اس پہ وہ پروفٹ لے رہے ہیں، اور اپنی شرائط کے ساتھ وہ ری شیڈول کر رہے ہیں، مزید کسی قسم کا کچھ نہیں مل رہا، اور انویسٹمنٹ تو بہت دور کی بات ہے کہ کوئی آ کے پاکستان میں ان حالات میں سرمایہ کاری کرے گا جو اس وقت ظلم کا بازار گرم ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ بجلی صارفین کو کیپیسٹی پیمنٹس کے بوجھ تلے دبنے کا وقت وہ کہتے ہیں جی آ چکا ہے، اور آئندہ مالی سال میں صارفین کو 2116 ارب روپیہ 2116 ارب روپیہ کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں ادا کرنے ہوں گے، یہ سرکاری اعداد و شمار سرکاری دستاویزات کہہ رہی ہیں، اور بجلی کی قیمت کی مد میں 1161 روپے ادا کرنے ہیں، اور بجلی کی پیداوار کا 65% کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں ادا کرنا ہوگا، اور بجلی کی پیداوار کا 35% بجلی کی پیداواری لاگت کی مد میں ادا کرنا ہوگا، اور کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں 17 ارب 66 پیسے فی یونٹ، 17 روپے کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں 17 روپے 66 پیسے فی یونٹ جو ہے وہ یونٹ کا بوجھ پڑے گا، اور بجلی کی پیداواری کی لاگت میں 6 روپے 95 پیسے فی یونٹ ادا کرنے ہوں گے، اور آئندہ مالی سال سے سستی ترین درآمدی کولے سے مہنگی ترین بجلی پیدا کی جائے گی، اور پانی سے بجلی کی پیداواری لاگت 10 روپے 40 پیسے فی یونٹ، درآمدی کولے سے 77 روپے 66 پیسے فی یونٹ، اور مقامی گیس سے بجلی کی پیداوار 16 روپے 95 پیسے فی یونٹ کا تخمینہ ہے، اور جوہری ایندھن سے بجلی کی قیمت 20 روپے 41 پیسے، گنے کے پھوک سے 18 روپے 26 پیسے، اور درآمدی ایل این جی سے 33 روپیہ 50 پیسے، اور سولر سے 37 روپے 18 پیسے، 36 روپے 93 پیسے، اور فرنس آئل سے 63 روپے 57 پیسے فی یونٹ پیداوار کا تخمینہ ہے بجلی کا۔